आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेटा, आज हम अमूमी तशवीशी आर्ज़े के बारे में पढ़ेंगे, जिसको हम इंग्लिश में जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर कहते हैं। ये भी तशवीशी अमराज की इकसाम में से एक किस्म है। इस की बुनियादी खसियत आज़ाद सयाल तशवीश है। आज़ाद सयाल तशवीश को फ्री फ्लोटिंग एंजाइटी भी कहा जाता है। घबराहट, बेचैनी और नचलेपन की वो कैफियत जो फ़र्द के कंट्रोल से बाहर हो, अमूमी तशवीश कहलाती है और इसका आगाज़ बचपन या लड़कपन से हो जाता है। असल में दबाव के वाक़यात इसकी एक अहम वजह हैं। इस बीमारी के पैदा होने की अहम वजह क्या है? दबाव के वाक़यात। ये दबाव के वाक़यात कैसे होते हैं? जब इंसान को गैर मुतवक्के तौर पे बहुत ज़्यादा दफ़ा पेनफुल इवेंट से गुज़रना पड़े, तकलीफ़ देह वाक़यात से गुज़रना पड़े या उनका सामना करना पड़े, तो फ़र्द इस मर्ज़ का शिकार हो जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आगाज़ तो इसका बचपन या लड़कपन से हो सकता है, लेकिन ये जो बीमारी है ये फिर लंबे अरसे तक जारी रहती है। DSM-4 के अकॉर्डिंगली जो लोग जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर या अमूमी तशवीशी आर्ज़े में मुब्तला होते हैं, उनमें आपको जो है ख़ास तौर पे दर्ज ज़ेल इलामात ख़ास तौर पे नज़र आती हैं। एक तो जो तशवीश है वो गैर मखसूस या आज़ाद सयाल होती है, फ्री फ्लोटिंग एंजाइटी, यानी तशवीश एक सूरत हाल से दूसरी सूरत हाल में जो है तब्दील हो जाती है और फ़र्द को ये पता नहीं चलता कि वो किस वजह से तशवीश ज़दा है। फिर घबराहट और बेचैनी जो है वो हद से ज़्यादा होती है। यकसुई की कमी होती है, क्योंकि थका होता है, बेचैन होता है और इस वजह से किसी चीज़ के ऊपर तवज्जो मरकूज़ नहीं कर सकता और जो है मुसलसल बेआरामी और नींद में खलल की वजह से अज़लाती तनाव पैदा हो जाता है, मैदा डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि सर चकराता है, दिल घबराता है और जो है फ़र्द मुसलसल बेआरामी की कैफियत में मुब्तला रहता है। असल में ये जो इस मर्ज़ का शिकार लोग जो हैं वो छोटी छोटी बातों और वाक़यात से बेचैन हो जाते हैं, यानी हाइपर सेंसिटिव होते हैं। वो चीज़ें जो आम बंदे को तशवीश और एंजाइटी का शिकार नहीं करती, ये उन वाक़यात पे भी तशवीश और एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि पेदर पे जो है वो पेनफुल इवेंट से गुज़रे होते हैं और उसकी वजह से ये हाइपर सेंसिटिव हो जाते हैं, जिसकी वजह से तशवीशी सूरत हाल को बर्दाश्त करना इनके बस में नहीं होता और ये तशवीश को डिस्क्राइब नहीं कर सकते कि इनको किस सूरत हाल से ये तशवीश में मुब्तला हुए हैं, क्योंकि एक सूरत हाल से तशवीश दूसरे में और दूसरे से तीसरे में चली जाती है। मिसाल के तौर पे अगर घर में, और ये जो है ये बीमारी औरतों में मर्दों की निस्बत ज़्यादा होती है। देखा ये गया है, मिसाल के तौर पे एक ख़ातून है तो बार बार जो है ये वहम हो जाएगा कि जो है दरवाज़ा बंद किया है, अगर दरवाज़ा बंद कर दिया है तो फिर इस चीज़ पे कि जो है कोई आ ना जाए, अगर जो है कोई आ गया है तो फिर इस चीज़ पे कि जो है अब उसको दिया क्या जाएगा, अगर जो है वो भी मसला, मतलब फ़र्द जो सा है मुसलसल तनाव, घबराहट और बेचैनी में मुब्तला रहता है और उस पे कंट्रोल नहीं कर सकता, तो हम उसको जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर कहते हैं। अब ये है कि इसका इलाज कैसे किया जाएगा। इलाज जो है वो मुख्तलिफ तरीके से किया जाता है। नफ्सियाती तरीका इलाज में से किरदारी तरीका इलाज भी इस्तेमाल किया जा सकता है, तहलील नफ्सी का तरीका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। किरदारी तरीका इलाज कैसे हम इस्तेमाल करते हैं कि इसमें इस्तराहत या आसूदगी की ट्रेनिंग दी जाती है, रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस करवाई जाती हैं। उसके साथ किरदारी तरीका इलाज में से मुख्तलिफ टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए हम फ़र्द को जो है तशवीश के साथ कोप करना सिखाते हैं और फ़र्द जो है वो तशवीश से जब नबर्द आज़मा होना सीख लेता है तो उसका इलाज हो जाता है। इसके अलावा ये है कि हम ये समझते हैं कि तशवीश से रिलेटेड वाक़या जो है वो फ़र्द के लाशऊर में चला गया है
اور اس کو جو ہے تحلیل نفسی کے ذریعے سے کو استعمال کرتے ہوئے آزاد تلازم کے ذریعے، خوابوں کے تجزیے کے ذریعے، زبان کی ہچکچاہٹ یا انتقالیت کے تجزیے کے ذریعے سے ہم سطح شعور پہ لے کے آتے ہیں. اور تحلیل نفسی کا ماہر جب جو ہے اپنے سبجیکٹ کو یا اپنے کلائنٹ کو یہ اون کروا دیتا ہے کہ وہ اس وجہ سے تحلیل نفسی اس تشویش کا شکار ہوا ہے اور فرد اس کو قبول کر لیتا ہے، تو پھر اس کی تشویش کا خاتمہ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ آج کل بہت سارے جو سائیکیٹرسٹس ہیں وہ ایسی دوائیاں ریکمینڈ کرتے ہیں جس سے تشویش جو ہے اس کا خاتمہ ہوتا ہے اور فرد تھوڑا ریلیکس فیل کرتا ہے. وہ دوائیاں جو ہیں وہ ہم سائیکیٹرسٹ کے مشورے سے استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوگنیٹو تھیراپی بھی استعمال ہوتی ہے جس میں غیر عقلی آرا کی جگہ عقلی آرا کا استعمال کیا جاتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بیٹا، آج ہم عمومی تشویشی عارضے کے بارے میں پڑھیں گے جس کو ہم انگلش میں جنرلائز انزائٹی ڈس آرڈر کہتے ہیں. یہ بھی تشویشی امراض کی اقسام میں سے ایک قسم ہے. اس کی بنیادی خاصیت آزاد سیال تشویش ہے. آزاد سیال تشویش کو فری فلوٹنگ انزائٹی بھی کہا جاتا ہے. گھبراہٹ، بے چینی اور نچلے پن کی وہ کیفیت جو فرد کے کنٹرول سے باہر ہو عمومی تشویش کہلاتی ہے، اور اس کا آغاز بچپن یا لڑکپن سے ہو جاتا ہے. اصل میں دباؤ کے واقعات اس کی ایک اہم وجہ ہیں. اس بیماری کے پیدا ہونے کی اہم وجہ کیا ہے؟ دباؤ کے واقعات. یہ دباؤ کے واقعات کیسے ہوتے ہیں؟ جب انسان کو غیر متوقع طور پہ بہت زیادہ دفعہ پینفل ایونٹ سے گزرنا پڑے، تکلیف دہ واقعات سے گزرنا پڑے یا ان کا سامنا کرنا پڑے، تو فرد اس مرض کا شکار ہو جاتا ہے. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آغاز تو اس کا بچپن یا لڑکپن سے ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو بیماری ہے یہ پھر لمبے عرصے تک جاری رہتی ہے. DSM-4 کے اکارڈنگلی جو لوگ جنرلائز انزائٹی ڈس آرڈر یا عمومی تشویشی عارضے میں مبتلا ہوتے ہیں، ان میں آپ کو جو ہے خاص طور پہ درج ذیل علامات خاص طور پہ نظر آتی ہیں. ایک تو جو تشویش ہے وہ غیر مخصوص یا آزاد سیال ہوتی ہے، فری فلوٹنگ انزائٹی، یعنی تشویش ایک صورتحال سے دوسری صورتحال میں جو ہے تبدیل ہو جاتی ہے اور فرد کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ کس وجہ سے تشویش زدہ ہے. پھر گھبراہٹ اور بے چینی جو ہے وہ حد سے زیادہ ہوتی ہے. یکسوئی کی کمی ہوتی ہے کیونکہ تھکا ہوتا ہے، بے چین ہوتا ہے اور اس وجہ سے کسی چیز کے اوپر توجہ مرکوز نہیں کر سکتا، اور جو ہے مسلسل بے آرامی اور نیند میں خلل کی وجہ سے عضلاتی تناؤ پیدا ہو جاتا ہے. معدہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ سر چکراتا ہے، دل گھبراتا ہے اور جو ہے فرد مسلسل بے آرامی کی کیفیت میں مبتلا رہتا ہے. اصل میں یہ جو اس مرض کا شکار لوگ جو ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں اور واقعات سے بے چین ہو جاتے ہیں، یعنی ہائپر سینسٹیو ہوتے ہیں. وہ چیزیں جو عام بندے کو تشویش اور انزائٹی کا شکار نہیں کرتی، یہ ان واقعات پہ بھی تشویش اور انزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں. کیوں ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ پے در پہ جو ہے وہ پینفل ایونٹ سے گزرے ہوتے ہیں اور اس کی وجہ سے یہ ہائپر سینسٹیو ہو جاتے ہیں.